अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे नामुमकिन दुआ और कबूल होने वाली निशानी के बारे में। उससे पहले आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान का चाँद बहुत बहुत मुबारक हो। अल्लाह ताला हम सबको रमज़ान अल मुबारक में पूरे रोज़े रखने की और इबादत करने की तौफीक अता करे। अल्लाह ताला हम सब के गुनाहों को माफ़ कर दे और इस रमज़ान हम सब की जायज़ दुआओं को कबूल फरमा ले, आमीन। प्यारे दोस्तों, ये जो तुम इरादा कर लेते हो कि बस अब मैं थक चुकी हूँ, अब नहीं मांगना, फिर भी ना चाहते हुए भी उस दुआ का ज़बान पर आ जाना, क्या तुम्हें बेईमानी लगता है? वो परवरदिगार है जो चाहता है कि तुम मांगो। जब देने वाला ही चाहता है कि तुम मांगते रहो, तो फिर तुम क्यों नहीं मांगते? आखिर मसला क्या है? तुम मांगो ना, हर तरह से मांगो, रो कर, गिड़गिड़ा कर, तड़प कर, जैसे मर्जी वैसे मांगो। फिर उसके बाद इंतज़ार करो अपने लिए होने वाले मोज़ज़े का। वो रब है, सारी दुनिया का मालिक, सब कुछ जानने वाला है। वो कुछ भी कर सकता है, तुम्हारी ख्वाहिश और नामुमकिन दुआओं को कबूल कर सकता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाते रहेंगे। बस सब्र और यकीन रखना, इंशाअल्लाह सब बेहतर से बेहतरीन होगा। प्यारे दोस्तों, जो अल्लाह तुम्हारे लिए चाहता है, क्या तुम उससे बेहतर खुद के लिए चाह सकते हो? क्या तुम वो जानते हो जो प्यारे अल्लाह जानते हैं? क्या तुम्हें वो पता है जो अल्लाह को पता है? नहीं ना, फिर क्यों मुश्किल लगता है उसके फ़ैसलों को तस्लीम करना? तो क्यों नहीं सोचते कि वो बेहतर लेकर बेहतरीन देगा? एक वक्त ज़रूर आएगा जब तुम समझ जाओगे कि आजमाइशें क्यों थीं। उसके आजमाइशों के पीछे छुपी मसलहतों पर हैरान रह जाओगे। तब तक तवक्कुल करो दोस्तों उस पर जो दोनों जहां का मालिक है। वो जो माँ से ज़्यादा प्यार करता है, उसने आजमाइश में डालते हुए कुछ तो सोचा होगा ना। और जान लो कि हमारी ज़िंदगी में अल्लाह पाक की मर्ज़ी के बगैर कुछ भी नहीं होता। हमारी आजमाइशें अल्लाह पाक की रज़ा नहीं तो और क्या है? तो उसकी रज़ा के आगे सर झुका दो, सब्र कर लो ये सोच कर कि जो हो रहा है अल्लाह ताला की मर्ज़ी से हो रहा है और हमारी भलाई के लिए हो रहा है। और सब्र करने वालों को अल्लाह बहुत ख़ास रखता है। तुम इतनी शिद्दत से दुआ कर रहे हो और तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआ कबूल नहीं हो रही, तो ऐसा नहीं है। तुम्हारी दुआ तो कब की कबूल हो चुकी है। लेकिन तुम सोच रहे होंगे कि अगर दुआ कबूल हो चुकी है तो मेरी चीज़ मुझे मिली क्यों नहीं? तो प्यारे दोस्तों, वो इसलिए कि अभी सही वक्त नहीं है। जब सही वक्त आएगा तब तुम्हारी चीज़ तुम तक पहुंच जाएगी और तब तुम्हें इस बात का एहसास हो जाएगा। प्यारे अल्लाह शिद्दत से मांगी जाने वाली दुआएं रद्द नहीं करता। अल्लाह कभी भी हमारे दर्द को, हमारी तड़प को नज़रअंदाज नहीं करता। भरोसा रखो, वो सब ठीक कर देगा। तहज्जुद एक ऐसी नमाज है जिसको पढ़ने वाला अपनी हर बात, हर दुआ अल्लाह से मनवा सकता है। चीज़ें नामुमकिन से मुमकिन हो जाती हैं जब बंदा तहज्जुद गुजार बन जाता है। तब उस वक्त की मांगी गई दुआ हर हाल में कबूल हो ही जाती है। प्यारे दोस्तों, अक्सर लोग अपने मनचाही चीज़ों के लिए अल्लाह ताला से बार बार दुआ करते हैं। वो कहते हैं हम तहज्जुद भी पढ़ते हैं और अल्लाह का ज़िक्र भी करते हैं, फिर भी हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? तो सुनो, अल्लाह देरी उन्हीं के लिए करता है जिनका मांगना उसे पसंद आ जाता है। मेरा रब कुरान में फरमाता है, तुम्हारी दुआओं की मुसलसल तकरार और तुम्हारा गम और अल्लाह का मुसलसल चुप रहना एक सख्त इम्तिहान है तुम्हारे ईमान का। मगर जब रब अपनी खामोशी तोड़ देगा, जब तुम उसका जलवा देखोगे, जो तुम्हारे तवक्कुल का इनाम होगा। और अगर तुम्हारा दिल में नामुमकिन दुआओं का ख्याल बार बार आ रहा है और वो तुम्हें बेचैन और उदास कर देता है कि अल्लाह तो मेरी दुआओं को सुनता ही नहीं, तो कुरान कहता है दिलों के हाल
تم سے بہتر تمہارا اللہ جانتا ہے۔ تمہاری خاموش سجدے اور تمہاری انکہی باتیں خدا کی یہاں بہت خاص مقام رکھتی ہیں۔ سنو، جس چیزوں کی تم تمنا کرتے ہو اس کے لیے دعا کرتے رہو۔ ممکن اور ناممکن صرف انسان کی دعاؤں کا تصور ہے، اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ یاد رکھو، اللہ سے تمہارا درد چھپا ہوا نہیں ہے۔ وہ رب العالمین تم سے خوب واقف ہے۔ اللہ تمہیں خواب دکھاتا ہی تب ہے جب وہ ان کی تدبیر پر راضی ہوتا ہے، ورنہ اس سے تمہیں وہ نہ دینا ہوتا جو تم مانگ رہے ہو، اور وہ کبھی تمہیں دعا کی توفیق بھی نہ دیتا، اور تم ناممکن دعا کو اس یقین کے ساتھ بار بار مانگتے ہو، نہ جانے کب اس دعا پر کن کہہ دے۔ اگر آج تمہاری کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے اور اس میں وقت لگ رہا ہے تو یقین رکھو کہ وہ دعا قبول ہو جائے گی اور تمہارا وقت بدل دے گا، اور اللہ اپنے بندے کو مایوس نہیں کرتا۔ تم اپنے دل کو مطمئن رکھو، وہ تمہیں اپنی چاہت سے نوازنا چاہ رہا ہے، اور اللہ سب جانتا ہے۔ تمہارا راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعائیں کرنا اور تمہارا دل جو اتنا سفر کرتے کرتے تھک چکا تھا، اب وہ اطمینان میں ہوگا۔ ہو سکتا ہے ہر چیز تمہارے ہاتھوں سے پھسل رہی ہو اور حالات نے تمہارے حال بحال کر رکھا ہو، بالکل اس درخت کی طرح جو خزاں میں ایک ایک کر کے اپنے تمام پتے کھو دیتا ہے، لیکن وہ درخت بہار کی امید کبھی نہیں چھوڑتا۔ اسی طرح تم بھی اپنے رب سے مایوس نہ ہونا، اور جن دعاؤں میں صبر شامل ہو وہ رب کی رحمت پا جاتی ہیں۔ صبر رکھو، یقین رکھو، یہ آزمائش صرف چند گھڑیوں کی مہمان ہے، اور اگر یقین نہیں ہو رہا تو سنو، یقین کیسے رکھنا چاہیے ہمیں؟ بالکل ویسے یقین رکھنا چاہیے جیسے وہ شخص یقین رکھتا ہے جس کو اللہ نے آنکھیں نہیں دی۔ ہمیں ایسے اس کے منتخب راستے پر چلنا ہے جیسے وہ نابینا شخص چلتا ہے جس کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے سامنے کیا ہے، لیکن پھر بھی وہ رکتا نہیں ہے یہ سوچ کر کہ میرا اللہ مجھے گرنے نہیں دے گا۔ بس یقین رکھنا سیکھ لو، پھر راستے بنیں گے، اور کیسے منزلیں ہماری قدموں میں ہوں گی کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری دعاؤں کا جواب کیسے آئے گا، کس راستے سے آئے گا، مگر اللہ تو جانتا ہے نا۔ ہمیں بس اللہ پر توکل کرنا ہے کہ وہ ہمیں اسی راستے پر لے جا رہا ہے۔ تمہیں کچھ نہیں کرنا، بس یقین رکھنا ہے، پھر دیکھنا کیسے اللہ تمہارا کام بناتا جائے گا۔ اگر کوئی چیز تمہاری ہے تو یقین کرو اور صبر، وہ تمہیں مل کر رہے گی۔ بس تھوڑا وقت لگ رہا ہے، تھوڑا صبر اور کر لو، کچھ نہیں ہوتا۔ اگر وقت لگ رہا ہے تو اللہ ہے نا، کچھ نہیں ہوتا۔ دیر سے کچھ نہیں، کیونکہ دیر کا مطلب انکار نہیں ہوتا، اور یہ ہم نہیں جانتے کہ دعا مانگتے مانگتے ہم قبولیت کے کتنے قریب آ چکے ہوتے ہیں، اور ہمارے اور معجزوں کے فاصلے کتنے کم رہ گئے ہیں۔ آپ کا تہجد میں دعا مانگنا اس بات کا ثبوت ہو کہ آپ نہیں مانگ رہے بلکہ پیارے اللہ منگوا رہے ہیں، ہم کو توفیق دلوا رہا ہے دعا مانگنے کی۔ پھر یہ کیسے ناممکن ہے کہ اتنے قریب ہو کر اپنے ہونے کا احساس لا کر آپ کی دعا پوری نہ کرے؟ ایسا تو ممکن ہی نہیں، کیونکہ تہجد کی دعائیں ناممکن سے ممکن کی مسافر ہوتی ہیں۔ پیارے دوستو، جو چیز اللہ نہ دے اس کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ نہ پھیلائیں۔ جانتے ہیں ہم تھک کہاں جاتے ہیں جب ہم اللہ کے فیصلوں کی قدر نہیں کرتے، جب ہم اپنی مرضی کرتے ہیں اور اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ دوستو، اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سننے، پڑھنے، لکھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ دوستو، اگر آپ سب کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو ایک لائک کر کے شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان کریم میں پورے روزے رکھنے کی اور خوب عبادت کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔